बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे लाखों करोड़ों दरूद व सलाम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला नबीना मोहम्मद। सूरत अल-माइदा ही अभी पढ़ी जा रही है। तर्जुमा और तफसीर पढ़ती हूँ मैं इंशाअल्लाह। जिस रोज़ अल्लाह सब रसूलों को जमा करके पूछेगा कि तुम्हें क्या जवाब दिया गया, तो वो अर्ज़ करेंगे कि हमें कुछ इल्म नहीं, आप ही तमाम पोशीदा हकीकतों को जानते हैं। फिर तसव्वुर करो इस मौके का जब अल्लाह फरमाएगा कि ए मरियम अलैहिस्सलाम के बेटे ईसा अलैहिस्सलाम, याद कर मेरी इस नेमत को जो मैंने तुझे और तेरी माँ को अता की थी। मैंने रूह पाक से तेरी मदद की। तू गवाहरे में भी लोगों से बात करता था और बड़ी उम्र को पहुँच कर भी मैंने तुझको किताब और हिकमत और तौरात और अंजील की तालीम दी। तू मेरे हुक्म से मिट्टी का पुतला परिंदे की शक्ल का बनाता और इसमें फूंकता तो और वो मेरे हुक्म से परिंदा बन जाता था। तो मादर ज़ात अंधे और कोढ़ी को मेरे हुक्म से अच्छा करता था। तो मुर्दों को मेरे हुक्म से निकालता था। तो फिर जब तू बनी इसराइल के पास सरे निशानियां लेकर पहुंचा और जो लोग मुनकरे हक थे उन्होंने कहा कि ये निशानियां जादूगरी के सिवा और कुछ नहीं हैं, तो मैंने ही तुझे उनसे बचाया। और जब मैंने हवारियों को इशारा किया कि मुझ पर और मेरे रसूल पर ईमान लाओ, तब उन्होंने कहा कि हम ईमान लाए और गवाह रहो कि हम मुस्लिम हैं। हवारियों के सिलसिले में ये वाक़या भी याद रहे कि हवारियों ने कहा, ऐसा इब्ने मरियम, क्या आपका रब हम पर आसमान से खाने का एक ख्वान उतार सकता है? तो ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह से डरो अगर तुम मोमिन हो। उन्होंने कहा, हम बस ये चाहते हैं कि इस ख्वान से खाना खाएं और हमारे दिल मुतमीन हों और हमें मालूम हो जाए कि आपने जो कुछ हमसे कहा है वो सच है और हम इस पर गवाह हों। इस पर ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, खुदाया हमारे रब, हम पर आसमान से एक ख्वान नाजिल कर जो हमारे लिए और हमारे अगलों पिछलों के लिए खुशी का मौका करार पाए और तेरी तरफ से एक निशानी हो। हमको रिस्क दे और तू बेहतरीन राज़िक है। अल्लाह ने जवाब दिया, मैं उसको तुम पर नाजिल करने वाला हूँ, मगर इसके बाद जो तुम में से कुफ्र करेगा इसे मैं ऐसी सज़ा दूंगा जो दुनिया में किसी को ना दी गई। गर्ज जब ये एहसानात याद दिलाकर अल्लाह फरमाएगा कि ए ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम, क्या तूने लोगों से कहा था कि खुदा के सिवा मुझे और मेरी माँ को भी खुदा बना लो? तो वो जवाब में अर्ज़ करेंगे कि सुबहान अल्लाह, मेरा ये काम ना था कि वो बात कहता जिसके कहने का मुझे हक ना था। अगर मैंने ऐसी बात कही होती तो आपको ज़रूर इल्म होता। आप जानते हैं जो कुछ मेरे दिल में है और मैं नहीं जानता जो कुछ आपके दिल में है। आप तो सारी पोशीदा हकीकतों के आलिम हैं। मैंने उनसे उसके सिवा कुछ नहीं कहा जिसका आपने हुक्म दिया था। ये कि अल्लाह की बंदगी करो जो मेरा रब भी है और तुम्हारा रब भी। मैं उसी वक्त तक इनका निगरान था जब तक कि मैं इनके दरमियान था। जब आपने मुझे वापस बुलाया तो आप इन पर निगरान थे और आप तो सारी ही चीज़ों पर निगरान हैं। और अब अगर आप इन्हें सज़ा दें तो वो आपके बंदे हैं और अगर माफ़ कर दें तो आप गालिब और दाना हैं। तब अल्लाह फरमाएगा, ये वो दिन है जिसमें सच्चों को उनकी सच्चाई नफ़ा देती है। इनके लिए ऐसे बाग हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, यहाँ वो हमेशा रहेंगे। अल्लाह इनसे राज़ी हो और वो अल्लाह से यही बड़ी कामयाबी है। यहाँ पे सूरत अल-माइदा की उर्दू ट्रांसलेशन ख़त्म हो गई है। अल्हम्दुलिल्लाह सूरत अल-माइदा का एंड हो गया उर्दू ट्रांसलेशन। तफसीर थोड़ी सी बाकी रहती है, जितनी मैंने यहाँ पढ़ी है उसमें बाकी अभी रहती है। मैं कोशिश करूँगी उसको भी पूरा करके फिर सूरत अल इनाम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। जितनी उर्दू ट्रांसलेशन की है उसकी तफसीर कुछ आप सुने। टॉपिक है ईसा इब्ने मरियम का। इब्तदाई सवाल तमाम रसूलों से बहसीयत
ہوگا، پھر ایک ایک رسول سے الگ الگ شہادت لی جائے گی، جیسا کہ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر بتصریح ارشاد ہوا ہے۔ اس سلسلے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے جو سوال کیا جائے گا وہ یہاں بطور خاص نقل کیا جا رہا ہے، یعنی حالات موت سے نکال کر زندگی کی حالت میں لاتا تھا، یعنی حواریوں کا تجھ پر ایمان لانا بھی ہمارے فضل اور توفیق کا نتیجہ تھا، نہ تجھ میں تو اتنی طاقت بھی نہ تھی کہ اس جھٹلانے والی عبادی میں ایک ہی تصدیق کرنے والا اپنے بل بوتے پر پیدا کر لیتا۔ یہاں یہ بھی بتا دیا کہ حواریوں کا اصل دین اسلام تھا، نہ کہ عیسائیت۔ چونکہ حواریوں کا ذکر آ گیا تھا، اس لیے سلسلہ کلام کو توڑ کر جملہ متردہ کے طور پر یہاں حواریوں ہی کے ایک اور واقعے کی طرف بھی اشارہ کر دیا گیا ہے، جس سے یہ بات صاف ظاہر ہوتی ہے کہ مسیح علیہ السلام سے براہ راست جن شاگردوں نے تعلیم پائی تھی وہ مسیح علیہ السلام کو ایک انسان اور محض ایک بندہ سمجھتے تھے، اور ان کے وہم و گمان میں بھی اپنے مرشد کے خدا یا شریک خدا یا فرزند خدا ہونے کا تصور نہ تھا۔ نیز یہ کہ مسیح علیہ السلام نے خود بھی اپنے آپ کو ان کے سامنے ایک بندہ بے اختیار کی حیثیت سے پیش کیا تھا۔ یہاں یہ سوال کیا جا سکتا ہے کہ جو گفتگو قیامت کے روز ہونے والی ہے، اس کے اندر اس جملہ متردہ کا کون سا موقع ہوگا، اور اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جملہ متردہ اس گفتگو سے متعلق نہیں ہے جو قیامت کے روز ہوگی، بلکہ اس کی اس پیشگی حقائق سے جو اس دنیا میں کی جا رہی ہے۔ قیامت کی اس ہونے والی گفتگو کا ذکر یہاں کیا ہی اس لیے جا رہا ہے کہ موجودہ زندگی میں عیسائیوں کو اس سے سبق ملے اور وہ راہ راست پر آئیں۔ لہٰذا اس گفتگو کے سلسلے میں حواریوں کے اس واقعے کا ذکر بطور ایک جملہ متردہ کے آنا کسی طرح غیر متعلق نہیں ہے۔ قرآن اس باب میں خاموش ہے کہ یہ خوان فی الواقعہ اتارا گیا یا نہیں۔ دوسرے کسی معتبر ذریعے سے بھی اس سوال کا جواب نہیں ملتا۔ ممکن ہے کہ یہ نازل ہوا ہو، اور ممکن ہے یہ حواریوں نے بعد کی خوفناک دھمکی سن کر اپنی درخواست واپس لے لی ہو۔ عیسائیوں نے اللہ کے ساتھ صرف مسیح علیہ السلام اور روح قدس ہی کو خدا بنانے پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ مسیح علیہ السلام کی والدہ ماجدہ حضرت مریم علیہ السلام کو بھی ایک مستقل معبود بنا ڈالا۔ حضرت مریم علیہ السلام کی الوہیت اور قدوسیت کے متعلق کوئی اشارہ تک بائبل میں موجود نہیں ہے۔ مسیح علیہ السلام کے بعد ابتدائی 300 برسوں تک عیسائی دنیا میں تخیل سے بالکل نا آشنا تھی۔ تیسری صدی عیسوی کے آخری دور میں اسکندریہ کے بعض علماء دینیات نے پہلی مرتبہ حضرت مریم علیہ السلام کے لیے اللہ یا مادر خدا کے الفاظ استعمال کیے۔ اس کے بعد آہستہ آہستہ الوہیت مریم کا عقیدہ اور مریم پرستی کا طریقہ عیسائیوں میں پھیلنا شروع ہوا، لیکن اول چرچ اسے باقاعدہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہ تھا، بلکہ مریم پرستوں کو قاصد العقیدہ قرار دیتا تھا۔ تفسیر اب تک کے لیے اتنی ہی۔ میرے تمام سننے والوں کو جمعہ بہت بہت مبارک ہو۔ بہت سی دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔